الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والباكر لمن غلق المعلن الحق بالحق أبي القاسم بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتاب الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا مسلسل ایک ہی عنوان پر گزشتہ 8 تقریروں میں یہ گفتگو تھی کہ سرکار حسنی مرتبت کی سوانح حیات کس طرح لکھی جائے. آج اس سلسلے کی یہ آخری تقریر ہے اور یہ وضاحت اختصار کے ساتھ منظور ہے کہ ہم بہر صورت یہ چاہتے ہیں کہ اسلام چونکہ مقصد کل ہے, چونکہ منشاء الہی کے ساتھ ساتھ ہے, اس لیے اسلام ہمیشہ سربلند رہے. اسلام سربلند رہے نہیں بلکہ اس سلسلے میں اس کے پردے میں اسلام رکھنے والے, اسلام کو اپنا دین سمجھنے والے دنیا کی نگاہوں میں دنیاوی اعتبار سے نہ صحیح عقلی اعتبار سے تو ممتاز رہے, سربلند رہے, ان پر حرف گیری نہ ہو, ان پر نقطہ چینی نہ ہو, وہ پروفیسر ہسٹری ہو یا کوئی اور تاریخ کا ماہر, اس کو یہ حق نہ پہنچے کہ یہ کہہ سکے کہ حتمی مرتبت کی نبوت باعتبار تقدس ناکام ہو چکی اور البتہ وہ اپنی شاہی اور ملوکیت کے اعتبار سے کامیاب ہو گئے, جس پر سارے دنیا اسلام میں غم و غصے کا اظہار کیا گیا. اور جب اس سے پوچھا گیا تو اس نے جواب دیا صرف اتنا کہا کہ میرے پاس آپ ہی کی کتابوں سے وہ اعداد شمار وہ بیٹر موجود ہے کہ جس سے یہ ثابت کیا جائے گا کہ میں جو کچھ کہہ رہا ہوں حق ہے. میں صرف اتنا چاہتا ہوں کہ یا ہم اپنی مرتبت کی بزرگی پر نظر رکھیں,
या किताब लिखने वालों की बुजुर्गी को बचाए। अगर जाते खातम पे हर पा रहा है तो फिर न ये किताबें चाहिए न ये मुसन्निफ चाहिए, इसलिए कि वो एक ही जाते गिरामी है कि जिस जाते गिरामी को हम मकसूद कायनात मकसद लौलाद जिसको हम वजह खिलकत आलम जिसको हम अव्वलुल मुस्लिमीन अव्वलुल आबिदीन ताहा यासीन स्वाद काफ नून और इसी तरह से कुरान के दिए हुए मुख्तलिफ नामों के साथ याद करते हैं अलग अलग हकीकतों के मज़ाहिर की सूरत में उनको पेश किया जाता है, जिसको कलमे का जुज बनाया गया, जिसको तशहुद का जुज बनाया गया, जिसको अज़ा का जुज बनाया गया, उसके लिए किसी ऐसी गुस्ताखी को कबूल नहीं किया जाएगा कि जहां कतनी मतवत के लिए कोई ऐसा लफ्ज इस्तेमाल करे। बात सिर्फ इतनी है, बात सिर्फ इतनी है कि जब दौर था मुलूकियत का तो हर दौरे मुलूकियत में यह चाहा कि अपने फरोग के लिए अपनी तरक्की के लिए किसी और इंसान के तस्करे को इतनी बुलंदी से न पेश किया जाए कि शाहिया पस्त नजर आए, इसलिए सख्त नबूवत को भी गिराने की कोशिश की ताकि मुलूकियत की सतह के बराबर बराबर चले, क्योंकि वो रसूल थे तो ये अपने आप को खलीफतुर रसूल कह रहे थे, वो अगर इस्लाम के सरवर सरदार थे तो ये अपने आप को अमीरुल मोमिनीन कहते थे, चाहते थे कि जरा सा सफा का फर्क हो ज्यादा फर्क न हो, तो यही वजह थी कि जब कभी कतनी मतबत के मुतालिक फजाइल के दौरान में यह बयान किया जाता कि ये साहिब वही थे, ये फरिश्तों से अफजल थे, ये अंबिया से अफजल थे, ये अव्वल मखलूक थे, ये अक्ल अव्वल थे, ये सुबह अव्वल थे, ये नूर अव्वल थे, तो न सिर्फ बादशाहों को करा गुजरा बल्कि बादशाहों के चश्मो अबरू की जुम्बिशों पर गर्दिश करने वाले मुफ्तियों से कलम ने भी इसके खिलाफ फतवा दिया कि अपनी मतबत की ये बेजा तारीफ न की जाए। वो एक बंदे थे और आम इंसानों की तरह थे, फकत इतना ही कि जब वही आती थी नबी रहते थे, जब वही नहीं आती थी बशर हो जाते थे। तो हमने अपनी तकरीरों में ये दरियाफ्त करने की कोशिश की है कि मिल्लत मुस्लिमा पहले बशरियत के हुदूद तय करे और उसके बाद फिर नबूवत की तरफ जाए। अगर बशरियत की हद तय हो जाती है तो फिर हम मुतमईन हो जाएंगे कि यहां तक बशर है, यहां से नबी है। ये गुफ्तगू इन मजालिस में हुई, मुख्तलिफ मकामात से हमने हवाले दिए, आज खातिमे पर हम जा रहे हैं। अर्ज करूं कि सूरह फुरकान की यह पहली आयत है जिसकी तिलावत की इज्जत हासिल की गई कि साहिब बरकत है वो जिसने फर्क करने वाली किताब को अपने अब्द पर नाजिल किया। सारी दुनिया अब्द है, इन कुल मन से समावात वाला इल्ला आतिर रहमान ने अब जाओ सूरह मरियम, जमीन आसमान में कोई शय नहीं जो अब्द न हो, तो फिर किस अब्द से क्या खुदूसियत है? सारी दुनिया अब्द है तो इस अब्द पर क्यों नाजिल किया? कोई और अब्द भी मिल जाता, हवाओं के जरिए पैगाम आता, फिजाओं में आवाज गूंजती, इलाही ताकतों से काम लिया जाता। एक ऐसे घराने में जहां यकीनी भी थी उसरत भी थी, एक ऐसे फर्द का इंतखाब के जिसके मुतालिक यह कहा जाए कि 40 बरस तक दुनिया उसे वाकिफ न हो सकी, उसको चुन के कहा कि अपने आप पर हमने फुरकान को नाजिल किया ताकि आलमीन का ये डराने वाला हो जाए। तो बशरियत की हद तय करने वाले पहले आलमीन के माना तो बतलाए, पहले आलमीन के माना तो बतलाए कि आलमीन से मुराद क्या है। 23 बरस 571 में पैदा हुए, 611 में नबूवत मिली, 622 में हिजरत वाक़े हुई, 632 ईसवी में इंतकाल हुआ, कुल 23 बरस की नबूवत, इसको आलमीन कहते।
तो मतलब ये है कि उसके बाद से अहमद तक जितने आलम आएंगे या उस वक्त तक पहले जितने आलम गुजर चुके सबके लिए नजीर है, सबके लिए जगाने वाला है। और ये नजारत नुमाइंदगी इलाही है, ये नजारत नुमाइंदगी इलाही है, जिस तरह से रहमत नुमाइंदगी इलाही है। वह मां और सल्लाह का इल्ला रहमतन लिलआलमीन, अगर बशरियत की हदों को तय करना है पहले आलमीनियत को तय करना है कि आलम के क्या माना। वो आलम गया, आज ही आलम है, आज ही आलम है कि कलमा आपके लिए आसान है, कलमा आपकी जान है। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह से इतने झगड़े नहीं है, अशहदु अन मुहम्मद रसूलुल्लाह पर दिल बिछे हुए क्या इबादत की आपने, अशहदु अन मुहम्मद रसूलुल्लाह की क्या इबादत की, मिल्लत मुसलमान ने क्या इबादत की, कौन है मोहम्मद। अब तक तो मैं मुख्तलिफ किताबों के हवाले दे रहा था, आज जबान इस्मत से सुनिए कौन है मोहम्मद। आज मासूम की जबान से सुनिए मोहम्मद कौन है। अमीर मुमिनीन फरमाते हैं तुमने नहीं पहचाना ये कौन है, फरमाते खैरल बरियत तिफला, जब ये बच्चे थे तो कायनात से सबसे बेहतर थे, ये बचपन है। खैरल बरियत तिफला वो अंजबहा कहलाओ, और जब सिंध रसीदगी आई तो उसमें कायनात में शरीफ तरीन और अशरफ तरीन इंसान पाए गए, खैरल बरियत कहलाओ। कहते हुए बात नहीं मगर मैं क्या करूं, साहिब सही मुस्लिम ने एक हदीस लिख दी और एक मरतबा कहा कि शख्स सलाम करके कहा अस्सलाम अलैका या खैरल बरिया, सलाम हो तुझ पर अरे आलम के सरदार, अरे बेहतरीन खिलकत, तो आपने कहा खबरदार मुझे नहीं कहना, ये मैं नहीं हूं, ये इब्राहिम है। उसके बाद साहिब सही मुस्लिम कहते थोड़े दिनों के बाद वही आई कि तुम खैर बरी जाओ, तो फिर लोगों से कहा नहीं अब मैं बेहतर हो गया। तो सही मुस्लिम और ये जबान इसमत है, ये जबान इसमत है कि नबूवत के बाद नहीं खैरल बरियत तिफला। जब बचपन था तो खैर बरिया थे कायनात से बेहतर, अंजमाओ कहलाओ, और जब सिंध रसीदगी का आलम आया हो तो अशरफ तरीन मखलूकात थे। ये जबान इसमत है, फहुआ अमीन व कल मामून, वो तेरा अमीन है जिसकी हिफाजत की गई, वो खाज़िन इल्म कल मखज़ून, तेरे छिपे हुए इल्म का खजाना जा रहे मोहम्मद। लफ्जों की हकीकतों तक जा रहे हैं, तेरे छिपे हुए इल्म का खजाना दार है, वो बाईसों का भी हक के साथ तेरा पैगाम कहलाने वाला है, वो शहीदों का फी यौम अद्दीन और तेरी गवाही देने वाला है कयामत के दिन। अल्लाहुम्मा आले बिनाहू अला बिनाइल बानी जी, परवरदिगार इसने जो बिना रखी है बिना करने वालों की बिनाओं पर इमारतों पर सब पर फजीलत किसकी बिना को दे दे। अब चौलन दलील की लैली लालियन, अंधेरी रात में तेरी तरफ रास्ता बताने वाला यही तो है। कतनी मतबक की तारीफ जबान इसमत से नहीं, इरशाद फरमाया कि सुनो ये वो है, ये वो है कि सीरत उल कर्ज सुन्नत उल रोज कलाम उल फसल हुक्म उल आदल, हुक्म दे तो आदल के साथ, सीरत आगे बढ़े तो रोज तो हिदायत के साथ, हुक्म दे तो हकीकत के साथ, मंशा इलाही बनकर। और फिर तारीफ करते हुए कहा कि ये वो इंसान है कि
کہ غیرہ ناکل ان خدم ولا واہن فی عظم. جب ارادہ کرتے تو پھر نہ روکتے, جب قدم آگے بڑھاتے تو پھر پیچھے نہ ہٹاتے, کبھی چھک کر نہ بیٹھتے. یہ شجاع تعریف کر سکتا ہے, یہ شجاع تعریف کر سکتا ہے کہ نہ تھکنے والے تھے, آگے بڑھ کر پیچھے ہٹنے والے نہ تھے. یہ ختم مرتبہ کی تعریف کی. کہا کہ ان کو معلوم ہے کہاں رکھا تھا. اخرجہ من افضل المعادن ممتتا وعاد العلومات مغرسا, بہترین معادن سے محمد کے جوہر کو نکالا. آج دل عروما کے مغرب ان کی بنیادیں اہم ترین طیب و طاہر اخلاق و ارحام میں رکھی. اسرت ہوں خیر الوسر, عسرت ہوں خیر الیسر, شجرت ہوں خیر الشجر, نبتت فی حرمی و فسقت فی کرم. گھرانہ بہترین گھرانہ, خاندان بہترین خاندان, اس کی عطرت بہترین عطرت, اس کا شجر بہترین شجر حرم میں لگایا گیا اور کرم کے سائے میں پھیلا. یہ زبان اسی کی ہے جو میلادگار محمد ہے. یہ تعریف علی نے کی, تعریف علی نے کی, خطبہ دیا. ظاہر ہے کہ علی نے خطبہ دیا کوفے میں. یہ کوفے کا خطبہ ہے. امیر المومنین کو دنیا جانتی ہے کہ جب خطابت کی منزل پر آتے ہیں تو خطابت میں علی کو وہی حق حاصل ہے, وہی حق حاصل ہے جو علی کو جنگ میں حاضر رہا ہے. خطابت میں علی کو وہی حق حاصل ہے جو جنگ میں علی کو حق حاصل رہا ہے. مگر وہ جنگ اور وہ خطابت, میرے مولا اگر آپ معاف کریں تو ذرا سا تاریخ کے ایک ورق کو الٹ دوں. محمد کی بیٹی کچھ کم بہادر نہیں ہے, فاطمہ کچھ کم شجاع نہیں ہے. آپ فاتح خیبر ہیں, آپ خطیب ممبر سلونی ہے, خطابت بھی آپ کی, شجاعت بھی آپ کی. مگر جب فدق کا خطبہ لینے آئی تو یہ جان کے آئی کہ سب کی نگاہیں بدلی ہوئی ہیں, یہ جان کے آئی کہ سب کی نگاہیں بدلی ہوئی ہیں اور یہ جو چاہے کر سکتے ہیں. میں مظلوم ہوں, مگر اس کے بعد جب خطبہ دیا ہے تو پہلے توحید الہی سے شروع کیا, اور جب اپنے فضل گرامی کا ذکر کیا تو کہا اشہد ان ابی محمد عبدہ و رسولہ, میں گواہی دیتی ہوں کہ میرا باپ محمد ہے اور رسول ہے. کائنات میں اسی شہزادی کو حق ہے, اس کے سوا کسی کو حق نہیں ہے. تو یہ کہ میرا باپ ہے محمد. جو کچھ بھی عرض کیا جا رہا ہے صرف اس لیے کہ آپ اور آپ کے توسط سے آپ کے احباب اس پیغام کو محفوظ رکھیں. دربار میں آئے ہیں, فدق کا خطبہ دیا, اپنے حق سے منوایا اور کہا میں گواہی دیتی ہوں کہ میرا باپ محمد اللہ کا عبد ہے اور رسول ہے. تم کو معلوم ہے وہ کون ہے؟ ان تجربہ قبل ان خلقہ, اللہ نے اس کو مجھ تباہ کیا جب کہ وہ خالق بھی نہیں ہوا تھا. مصطفیٰ ہوں قبل ان ارسلہ, اور مصطفیٰ بنایا جب کہ ابھی اس کو نبوت نہیں دی تھی. وج تباہ ہوں قبل ان ابعث ہوں, اور دہشت نہیں ہوئی تھی مگر میرا باپ مصطفیٰ تھا. اور بتلایا کہ رسول اس وقت بنایا, دربار سن رہا ہے, رسول اس وقت بنایا اذن خلائق دل غیب مخلوق اتون, جبکہ مخلوق عالم غیب میں تھی. میرا بات نبی تھا. کسی کی مجال تھی کہ دربار میں یہ کہے کہ زہرا یہ کس کی تعریف کر رہی ہو؟
किसी की मजाल थी? जहरा कह रही इन खलौरी को बिल गई मखनू न तुम वो बे सत्र अहावीर मखनू न तुम ये वो था कि जहां पर्दों में मखलूक थी अभी पैदा नहीं हुई थी वो दिल निहायत अदम मशकूल कौन अभी अदम ही में थी अभी कोई न था मेरा बाप ये बेटी ने तारुफ करवाया वो भाई ने तारुफ करवाया निगाह इस्मत से अगर मोहम्मद को कोई देखे तो मजाल नहीं है कि पूरी जिंदगी में कोई कोताही नजर आए मगर ये दूसरों की ऐनकें लगाकर कब तक देखते रहोगे कब तक देखते रहोगे आपको मालूम है कि अरब अरब मजमूआ था चंद कबाइल का एक कबीले से दूसरे कबीले को दुश्मनी दूसरे कबीले से तीसरे कबीले की दुश्मनी तीसरा कबीला चौथे कबीले का दुश्मन ये पूरी तारीख अरब है और आए दिन में अपनी मतबक की जबाने आया इन कबाइल में बढ़ गई इन कबाइल में बढ़ गई तो आपस की मुसाबत में एक ने दूसरे की लीग में रिवायत को काटा एक ने दूसरे की दी हुई सनक को तस्लीम नहीं किया नतीजा ये हुआ कि एक दूसरे की जिद पर काम करते चले और सबके सब आके इस मंजिल पर भी आकर गिर गए कि उनकी बशरियत काबिल गुफ्तगू है नबूवत तो कुरान है वो उसी तरह से थे जैसे हम थे तो ये आपस के मुसाबिकत के शौक ने खींचते खींचते मेराज की बुलंदियों से अपने फिक्र की सतह पस्त पर सतह आखरी बना के पहुंचा दिया और जिन बातों को ये अपने लिए पसंद नहीं करते थे इन्होंने रसूल के लिए पसंद किया और फिर ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह तो अजीजों आज जाहिर है कि 9 मुहर्रम और कल मुझ में यह सकत नहीं होगी कि मैं कोई मुफस्सल तकरीर करूं कल कयामत का दिन है इसलिए आज मुझसे एक बात सुन ले और फिर यह वादा करके जाए कि अपने बच्चों से कहेंगे ये वादा करके जाए कि अपने घर वालों को समझाएंगे कि इस कहने वाले ने क्या कहा था देखिए किस्सा यह है कि नबी भी जान रहे थे कि मेरी सवाल हयात का ये क्या हासिल करने वाले और पैगंबर की सवाल हयात क्या है पैगंबर की सुन्नत है पैगंबर का तरीका अमल है पैगंबर की जिंदगी है इसको बाहर सूरत महफूज रहना है तो इसलिए पैगंबर ये सारी अपनी जिंदगी को और इस सुन्नत को सारे कबाइल पर अगर तकसीम कर लेते कि तुम भी मुहाफिज मैं तुमसे भी छोड़ता हूँ उनका भी छोड़ता हूँ तो आज ये सुन्नत पहचानी नहीं जाती आज ये आलम इस्लाम जिसको सुन्नत कहा जा रहा है फकत इसीलिए पहचानी जा रही है कि उससे मुहाफिज आले मोहम्मद है मेरी बातों को समझ गए छोड़ा था आले मोहम्मद को सकल ऐन में इसलिए नहीं छोड़ा था कि दुनिया आले मोहम्मद की परस्तिश करे नहीं आले मोहम्मद को वसीला बनाया था उस मकसद आजम के लिए कि देखो ये मेरे मुहाफिज ये मेरे अमल को मुहाफिज है इनका अमल मेरा अमल है और चूंकि कबीला एक है इसलिए मुखालिफत नहीं होगी बाप बेटे तक पहुंचाएगा बेटा पोते तक पहुंचाएगा इसी तरह एक ही खानदान में रिवायत रहेगी इसलिए मुतमईन थे और ये जान रहे थे कि इस अमल की भी मुखालिफत होगी इन्नी तारीख उनकी को मुस्तकराइन किताब अल्लाह के बाद वो सुन्नत ही आएगा
है ही सुन्नति, वो है ही सुन्नति, मकसद सुन्नत है, मगर मकसद को कैसे छोड़ते, मुहाफिज को छोड़ा। इसी को आज समझाना चाहता था और ये चाहता था कि ये पैगाम आप ले जाएं। आइए पैगाम शुरू करता हूं। देखिए जब आए बेसत का ऐलान हुआ, बेसत का ऐलान हुआ, किसने मदद की, किसने मदद की, अय्योगुम युवाजिरों ने, कौन है तुम में से जो मेरा दस्तराज बने, जो मेरा वजीर बने, जो मेरे काम को संभाले। एक बच्चा खड़ा हो गया, एक बच्चे ने ऐलान किया मैं मदद करूंगा। बेशक के बाद जमाना गुजरा, ये बच्चा कमसेन और पहलवाना ने आया धमकियां दे, तो ये बच्चा और कुछ नहीं तो पत्थर गोद में भर ले और पीछे पीछे चले, जिसने ज्यादा किए उसके सर पर पत्थर ले मारा। यहां तक के अरब के तमाम सरदारों ने कबाइल अबू तालिब के पास आए और अबू तालिब तुम्हारा बच्चा पत्थर मारता है, का दीवाना हो गया है, कभी दीवाना नहीं है, कचो मारता है, इसलिए मारता है कि हम मोहम्मद को सताते हैं। बुला के कहा ये अगर अपनी जान मिल जाए तो जगा लो, साहेब तय हुए, अब तलवार भी हाथ में आई, अब किसी की मजाल नहीं है जो मुकाबले में आए। किसने मदद की, अली ने मदद की, अली ने मदद की। अबू तालिब के इशारे से नमाज पहले किसने पढ़ी, शिबली नोमानी ने लिखा कि अरब के लोग हैरत से देखने के लिए आते थे, जब आपका डूबता था तो फैलते हुए साये ये बतलाते थे कि तीन साये दूर तक जा रहे हैं, एक औरत, एक बच्चा और रसूल। दिनों दिनों ये बात रही और वो सारे किस्से खत्म हो गए, पहले दिन कौन आए, दूसरे दिन कौन आए। नमाज में साथ, तबलीग में साथ, यहां तक के अबू तालिब का इंतकाल हुआ। अबू तालिब ने मरते दम बच्चों को वसीयत की, इसका साथ न छोड़ना, इसका साथ न छोड़ना, दुनिया की निगाहों में मेरा दीन जाए परवाह नहीं, मुझे परवाह नहीं है, दुनिया मुझे बेदीन कहे, मगर तुम इसका दामन न छोड़ना। कयामत में इनको पता चलेगा दीन की हकीकत क्या है। साथ दिया हिजरत, हिजरत की रात 12 बरस हो चुके थे नबूवत को, एक भी नहीं निकला, एक भी नहीं निकला जो 70 आदमियों से रसूल को बचाए। बहुत अहम गुस्सों को 70 सरदार आने कबाइल खत्म करना चाहते थे और यहां मुसलमानों की गिनती का यह आलम क्या सरदार तक पहुंच गई है। 12 बरस में तारीख इस्लाम उठा के देखिए, मगर 70 जब आए तलवार लेके तो फिर उसी ने कहा आप चौक से सिधारे, चौक से सिधारे और जो जो जाना चाहे आपके साथ इस खौफ से बचने के लिए वो जाए। आपके रुपखा जाए, आपके और इज्जा जाए, कोई अमर माने, मेरी गंदाई का ख्याल न कीजिए, मैं यहां हूं, मैं यहां हूं। और उस वक्त तक इन 70 आदमियों को रोके रखूंगा कि अगर तलवार चलाता हो तो एक एक मिनट में एक एक कसम
जाएंगे पलट के आपके घसाने कदम को देखते हुए, इसलिए तलवार नहीं चलाऊंगा। वो भी लड़ाई में है, ये भी लड़ाई है, जब चादर हो इतनी देर लेटूंगा। तलवार खींच लेता है, कभी सुझाव बिस्तर पर लेट जाता है। जाओ, जिसकी हिम्मत हो अब मुझे कत्ल कर दो, जिसकी हिम्मत हो मुझे कत्ल कर दो, बिस्तर पे हिमायत करे हिजरत की रात। अली मदीना पहुंचे जंगे बदराए तो कोई है मोहरे लिखने वाले किसी और ने मदद की, फिर आए अली। ओहद की लड़ाई आए तो कुल 12 आदमी ओहद में बच गए। मैं क्या अर्ज करूं, तारीख कहां कहां से पढ़ूं। ओहद की लड़ाई में कुल 12 आदमी रह गए। हाय, वो जंग हो या नमाज, वो सूरह जुमा गवाह है कि नमाज जुमा वाजिब हुई मदीने में, और मदीने में जाके जब नमाज शुरू की तो तिजारत के काफिले आते, लोग नमाज छोड़ छोड़ के भाग जाते। तो जाबिर इब्न अब्दुल्लाह अंसारी कहते हैं कि अक्सर ऐसा हुआ, तिजारत का काफिला आया, लोग नमाज छोड़ के भागे, मैंने गिन के देखा तो फिर 12 बचे थे। हज में 12, नमाज जुमा में 12, वो जंग हो के अल्लाह की बंदगी, जब भागेंगे रहेंगे 12। तारीख है, 12 आदमी बन गए और तलवार मुसलसल चला रहे हैं अली। और जिब्राइल ने कहा कि या रसूल अल्लाह, किस चिलेरी से अली रहे हैं। कहा, अली का क्या तस्करा कर रहे हो तुम, नफ्स का तस्करा मुझसे कर रहे हो, तुम मेरे नफ्स का तस्करा मुझसे कर रहे हो। वो मुझसे है, मैं उससे हूं। और हज में अली बचा लिया, खैबर में अली मरहब पुकार रहा है, दुनिया गई और आई, अली गए और दुनिया को बतलाया कि ये फातह खैबर है, फातह खैबर है। तो उस दिन फकत फातह खैबर नहीं थे, आज तक जिन जिन के दिलों में खैबर है उसको फतह किए जा रहे हैं। सियासत वक्त इकबाल का मिसरा हमेशा याद रखिए, इकबाल कहते हैं आज सारी दुनिया खैबर बनी हुई है, खुसूसन आलम अरब में। खैबर आपको मालूम है, खैबर यहूदियों का सिंबलिज्म है, यहूदी ताकत का सिंबल है खैबर आज भी। और इकबाल कहते हैं दायर आओ खैबर शुदल बेहैदरी, ये हर जगह जो खैबर नजर आ रहे हैं इसीलिए कि हैदर नहीं है। कह रहा तो खैबर शुदल बे हैदरी, ये खैबर ही खैबर है पूरा इस वक्त, वो मकाम के जहां से मुसलसल अरबों पे हमला हो रहा है, क्यों हैदर नहीं है। कह रहा तो खैबर शुदल बे हैदरी, तो खैबर में अली अमर इब्न अब्दवत ने खंदक में आवाज दी, लोगों ने कहा बच्चा शुतर को उठा लेता है, मगर अली गए और एक जर्ब सकलैन की इबादत से बेहतर करार पाई। तो अब आपने देखा कि हिफाजत रसूल का जब वक्त आया, ये मेरा पैगाम है जो मैं चाह रहा था कि आप पहुंचाएं सबको, हिफाजत रसूल का जब वक्त आया तो अली आए, क्योंकि इबादत रसूल इसलिए अल्लाह का पैगाम में बोलो जाए। मैं कितनी मतलब जुमले को दोहराऊं ताकि आप समझ सकें, इबादत रसूल के लिए हर मकाम पे अली, इसलिए अली अल्लाह का पैगाम में पूछेगा। बचपन में अली, नमाज में अली, हिजरत में अली, बदर में अली, ओहद में अली, खैबर में अली, खंदक में अली, खजाया में अली, फैसलों में अली, सूरह बरात के ले जाने के मौके पर अली, हर मकाम पे अली। तो अब कयामत तक अली को इसी तरह रसूल की हिफाजत करने जाना है, इसलिए ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह को खाली छोड़ोगे तो हिफाजत नहीं होगी, इसलिए अली अल वलीउल्लाह।
النصير جو مولا ہوتا ہے وہ مددگار ہوتا ہے ہم نے اس لیے اس جملے کو لازم رکھا ہے کہ پھر کہیں کلمہ تنہا نہ ہو جائے اگر ان اس کلمے کو تنہا چھوڑ دو گے اگر فقط یہ کھرا کلمہ رہ جائے گا تو عبادت نہ ہو سکے گی اس کی عبادت کی ولایت سے لازم ہے وہی ولایت جو خیبر میں تھی احد میں تھی خندق میں تھی ہجرت میں تھی برات کے موقع پر تھی یہ اس کو قیامت تک رہے گا اس لیے کہ رسول عالمینیت رکھتا ہے علی کی ولایت بھی عالمینیت میں نے واضح کیا مجھے یقین ہے کہ آپ کے دل و دماغ میں یہ مقصد محفوظ رہے گا علی اسی لیے ان کا نام لیا جاتا ہے کہ کلمہ محفوظ رہے کلمہ محفوظ رہے اور میں نے اس کو اپنی ہی فکر سے مستعار لیا ہے یعنی یہ جو بار بار مجلسوں میں علی اور حسین کا تذکرہ ہوتا ہے اس لیے نہیں کہ علی اور حسین کی کوئی منفرد حیثیتیں ہیں منفرد شخصیتیں نہیں محمد ہی کے دو روح ہیں محمد ہی کے دو روح ہیں ایک مقام ہے صبر کا ایک مقام ہے شجاعت کا کبھی شجاعت صبر ہے کبھی صبر شجاعت کبھی شجاعت صبر ہے کبھی صبر شجاعت ہے صبر اور شجاعت ایک ہے سوا شجاع کے کوئی صابر نہیں ہو سکتا شجاعت والا ہی صبر کرے تو آپ نے دیکھا کہ ایسی منزل پر کہ جن کو حق ہے کلمے کی حفاظت کا جن کو حق ہے کلمے کی حفاظت کا ان کو یعنی فانی غیر جاویدانی بدلتی ہوئی بگڑتی ہوئی فکروں کے اعتراضات کی کبھی پرواہ نہیں ہوتی انہیں آپ نہیں میں اور خدا نخواستہ اپنی حق کے لیے نہیں کہہ رہا ساری ملت اسلامیہ کے لیے کہہ رہا خدا نخواستہ ساری ملت اسلامیہ اگر علی سے منہ پھیر لے تو کیا علی حفاظت رسول چھوڑ دیں ساری دنیا منہ پھیر لے تو کیا علی اپنی ولایت چھوڑ دیں علی ولایت ولایت علی ساتھ ساتھ ہے اس لیے علی ولی ہے ولی رہے گا یہ اور بات ہے کہ مقام اور محل کی نزاکت کا خیال کرتے ہوئے بعض خاص مصلحتوں کی وجہ سے ممکن ہے کہ کربلا نے یہ اعلان نہیں کیا کہ میرا باپ ولی ہے میرا باپ علی ہے میرا باپ حق پر ہے میرا باپ ہی مستحق تھا حسین کو ضرورت نہیں تھی بہت غور سے سنیے جب یہ ایک اہم مسئلہ ہے کیا خطبے دیے اور جب شہادت کی منظور تھی تو یہ کہتے ہیں کہ میرے باپ کو حق سے محروم کیا گیا تھا میرا باپ حق پر تھا عموماً کبھی کبھی اخیال ہوتا نہیں اس کہنے کی ضرورت ہی نہیں تھی حسین اپنی شہادت سے یہ چاہتے تھے کہ دنیا جان لے کہ حق کدھر ہے حق کدھر ہے اور اگر دنیا سمجھتی کہ حسین کے ساتھ حق ہے تو حسین ہی علی ہے بہت عجیب گفتگو حسین ہی علی ہے اگر حسین کا حق تسلیم ہو گیا تو دنیا جان لے گی کہ حسین کربلا کی تاریخ کو دسویں محرم سے نہیں شروع کرتے ہیں حسین کربلا کی تاریخ کو وفات پیغمبر سے شروع کرتے ہیں حسین کربلا کی تاریخ کو وفات حق کی مرتبہ سے شروع کرتے ہیں کربلا حسین اسی دن قتل ہو گئے حسین اسی دن قتل ہو گئے
المقتول بيوم الجمعة أبي الاثنين معصوم فرماتے ہیں حسین یا جمعے کو قتل ہوئے یا پیر کو. لوگوں نے صادق علی محمد سے عرض کیا فرزند رسول کیا تاریخ میں اختلاف ہے کا نہیں؟ کہا پھر آپ نے دو دن دیے. کہا دو دن اسی لیے دیے کہ روز عاشور جمعہ ہے اور روز وفات پیغمبر پیر ہے. یا جمعے کو قتل ہوئے یا پیر کو قتل ہوئے. تو حسین ہی علی تھے, علی ہی حسین تھے. اس لیے حسین کو کہنے کی ضرورت نہیں ہے کہ علی کا حق ہے. حسین کے حق کو مانو, حسین کے حق کو مانو. دنیا نے مان لیا, دنیا نے مان لیا, دنیا کی عقل نے مانا, شعور نے مانا, فکر نے مانا, احساس نے مانا. اب صرف زبان کے ماننے کی دیر رہ گئی ہے. صرف زبان سے نہیں آتا ہے بھرپور طریقے سے, ورنہ بدترین تنقید لکھنے والا وہ بھی اس کا دل کہہ رہا ہے کہ کتاب لکھ رہا ہوں صرف اس لیے کہ آمدنی ہو, مگر دل تو کہہ رہا ہے کہ حسین پہ اعتراض نہیں ہو سکتا. حسین پہ اعتراض نہیں ہو سکتا. حسین پہ اعتراض کر کے اب اوقات بدل گئے, حالات بدل گئے. اگر پچھلے سے حالات ہوتے تو آج ہی کی تقریر میں بتلاتا کہ حسین پر اعتراض کر کے زندگی میں کوئی تغیر پیدا نہیں کیا جا سکتا. اب چونکہ ضرورت نہیں رہی اس جملے کی, اس جملے کو میں روک رہا ہوں. بغیر حسین کو یاد کیے کہ کوئی تغیر نہیں پیدا کیا جا سکتا کہیں کہیں عالم میں. جب کام پڑتا ہے حسین, جب خون کا آخری قطرہ بہانا پڑتا ہے حسین. حالانکہ یہ نہیں معلوم کہ خون کا آخری قطرہ ہوتا کیا ہے, ہوتا کیا ہے, مگر حسین یاد آتے ہیں, حسین یاد آتے ہیں. عجیب بات ہے کہ جب دشمن مقابل پر ہوتا ہے تو علی یاد آتے ہیں, جب اپنے حق کو لینا چاہتے ہیں تو حسین کو پکارتے ہیں. ارے میں یاد کرتا ہوں, علی حسین کو چھوڑ کے کوئی اور نام لیا ہے؟ اللهم صل على محمد وعلى محمد, اللهم صل على محمد وعلى محمد, اللهم صل على محمد وعلى محمد. یہ معجزہ ہے محمد وعلى محمد کا, کہ قیامت تک باقی رہے گا یہ معجزہ کہ جب ملت مسلمہ کو ضرورت ہوگی برابر ملت انہی کو پکارتی رہے گی, انہی کو پکارتی رہے گی. جنگ کے وقت بھی پکارے گی اور آپس کے اختلافات کے وقت بھی پکارے گی, اور اگر دونوں وقت نہ آئے تو بھیک مانگتے وقت ان کا نام لے جائے. حسین کو پہچانا, حسین کو پہچانا. درد مستقل حسین, درد مستقل حسین. وہ درد کے نام لینے کے بعد دوسرے کے دل میں درد پیدا ہو, اور اس نام کا واسطہ دے کے مانگے تو چلتے چلتے رک کے یہ چاہے جو کچھ ہو دے دو, جو کچھ ہو دے دو. حسین کا نام لے رہا, حسین کا نام لے رہا. بس میں مطمئن ہوں ملت بیدار ہے. میرے پاس سنی شیعہ کی بحث نہیں ہے, بالکل نہیں. ملت بیدار ہے, ملت حسین کو جانتی ہے, حسین کو پہچانتی ہے. اگر چند ناشناس حسین کے لیے گستاخی کرتے ہیں تو وہ اس لیے نہیں ہے کہ ان کا دل نہیں مانتا, دل مانتا ہے, مگر وہ بھی مجبور ہے, وہ بھی مجبور ہے. وہ یہ سمجھ رہے کہ شاید اس طرح سے کچھ ہم روشنا سے خلق ہو جائے, روشنا سے خلق ہو جائیں. مگر دنیا نے ایسے بہت سے روشنا ہونے والوں کو آج سے پہلے بھی دیکھا, دور یزید میں بھی دیکھا, دور اموی میں بھی دیکھا, عبد الملک ابن مروان کے دور میں دیکھا, بنی عباس کے دور میں دیکھا, دور حجاج میں دیکھا. بہت سے آئے, بہت سے گئے, حسین رہ گئے. حسین کو رہنا ہے, حسین کی عالمینیت ہے, اس لیے کہ حسین المندی وانا من حسین. آج کی گفتگو ختم ہو گئی. میرا پیغام بہت اہم ہے, محفوظ رکھیے, بہت اہم ہے, محفوظ رکھیے. حسین آج اکیلے ہو گئے.
आज मुहर्रम की नवी तारीख है, मुहर्रम की नवी तारीख है। बड़े सुकून के साथ, बड़े इत्मीनान के साथ, बड़े वकार के साथ, जैसे अली वाले जाते हैं उस तरह से जाइए। यानी नुसरत हक का वक्त है। नुसरत हक के लिए खामोश, पुरसुकून हरकत की जरूरत है। वो हरकत के जहां एक कजा खाने से दूसरे अजा खाने तक मातम करता हुआ जुलूस जाए, जिसको और किसी से काम नहीं, शाहराहों से हटकर गलियों से काम नहीं, गलियों से हटकर मकानों से काम नहीं, और कहीं से किसी तरफ से कोई इशारा नहीं हो, तो आज कल यही दिन है कि नजरअंदाज करते चलो। इसलिए कि मजलूम वही है जो जुल्म को होता हुआ देखकर उसको अंगेज करे, बर्दाश्त करे, मुकाबला न करे आज और कल। इसलिए कि ये वो दिन नहीं है कि जहां आप ये कहें कि हम चाहते हैं कि हम मुकावेमत करें, हम चाहते हैं कि हम अपने आप का तहफ्फुज करें। आपका तहफ्फुज आप कौन करने वाले? आपका तहफ्फुज आप कौन? जैसे यहां आई है वैसे साथ ही जाएंगे। इशारा समझ गए ना? गैर नहीं समझ सकता इस इशारे। जैसे यहां आई है वैसे साथ भी जाएंगे। एक एक कलम के साथ बाल खुले हुए हो, मेरे बच्चे का आलम जा रहा है, मेरे बच्चे की जरीह जा रही है, मेरे बच्चे के मातमदार जा रहे हैं। रुक रुक के दुआएं करती जाएंगी, परवरदिगार इनके घरों को आबाद रखे, परवरदिगार इनके बच्चों को फरमान चढ़ा, परवरदिगार इनको लाओ वैद बचा। मैंने तकलीफ दी, मैं खुद तकलीफ के आलम में यह सोच रहा था कि इस उम्र में इस अलालत के साथ मैं ये 10 दिन कैसे गुजार सकूंगा, मगर ये भी उधर ही की ताईद थी, उसी शहजादी का हुक्म था कि जब तक सांस चल रही है जबान न रुकने पाए। मैंने भी यही अहद किया है कि जब तक आपकी मर्जी है ये खिदमत अदा होती रहेगी। तो हम कौन है अपनी इबादत करने वाले? तो कोई और इबादत कर रही है। हिफाजत का काम उन्हीं के जिम्मे है। यहां हिफाजत है, वहां शफात है। यहां पे इबादत करके ले जाएंगी, वहां बाप पूछेगा बेटी मशर का दिन है कुछ लाई हो, वो कहेंगी बाबा हम पास के तो थके हार। सफाना लिशफात है यदाने मकतूआताने ये वलदी अल अब्बास। अब्बास क्या मकाम है आपका कि जहरा आपको अपना बेटा कहे? मेरे बेटे अब्बास के दो कटे हुए हाथ का दिए, क्या नाज है जहरा को अब्बास पर, क्या नाज है जहरा को अब्बास पर। अली अकबर की लाश की अभी जरूरत नहीं है। अब्बास के दो कटे हुए हाथ काटी है, हायरी वफा अब्बास गिरे, हुसैन अकेले हो गए, अकेले हो गए। फनलवा यमीन अल यसारा, दाहिने जानिब देखा बाएं जानिब देखा, और अब फौज ने देखा कि आलमदार मर गया, मेरे मौला जख्मी होते चले, मेरे मौला जख्मी होते चले, साइड जेबा जख्मी, बाजू जख्मी, सीना जख्मी, कलेजा जख्मी, यूं भी दिल पर 71 दाग, और फिर
سلام کے زخم آوازی امام ناصر ینصرنا کوئی ہے میری مدد کرنے والا کائنات کے ذرے ذرے نے آواز دی محمد کے نواسے من نیت محمد سے فائز ہونے والے مقصد لولاد کی جان ہم حاضر ہیں فرات کے بلکے کا مولا آ جاؤں خدموں تک ہواؤں نے بلکے کا مولا اجڑ دے سکے کو آج سمود کی طرح ملک مقرب نے کہا مولا بچپن کی خدمتیں یاد ہیں میری آنکھوں سے دیکھا نہیں جاتا بسند رسول میں آپ کا درزی تھا میں آپ کا درمان تھا میں آپ کا جھولے کا جھلانے والا تھا فاطمہ کی جان مجھے اجازت دیجیے اس کپڑے کو الٹ دو فرمایا نہیں کسی کی مدد کی ضرورت نہیں ہے ایک مرتبہ ایک کمزور آواز پیچھے سے آئی حسین تم چاہو تو ماں بدعا کرے چاہو تو ماں بدعا کرے بلٹ کے کہا اما اب وقت بدعا کر رہی اما میرا علی اکبر مر گیا میرا علی اکبر مر گیا میرا عباس مر گیا اما اب میں جی کر جا دوں اما میں جی کر کیا کروں آپ سے کوئی خواہش نہیں ہے اما صرف اتنا کہ مر جاؤں اور جب آخری وقت آئے تو اما بالین پر تم رہنا تم رہنا سرانے اس لیے کہ حقیقت آل محمد کا امتحان ہو رہا ہے جانے آل محمد کا امتحان ہو رہا ہے اما اب آپ جائیں نانا اکیلے کھڑے ہیں آپ جائیں پاپا اکیلے کھڑے ہیں اور پھر آواز ہے عوام الناس ہیں سونا کوئی ہے میری مدد کرنے والا نظر یمین و یسارا سامنے جانب دیکھا بائیں جانب دیکھا سما جاؤ کسی نے جواب نہ دیا آواز یا پاؤں سفائی وہ یا پورا سامنے لائی لاؤ مالی ان ابھی تم پلاؤ کو دیوں گی ایسا سوارا انہیں میدان کا رہا کیا ہوا اس آئی تم کو پکار رہا ہے تم جواب نہیں دیتے ابھی تک تو تم میرے ساتھ تھے ایک مرتبہ دیکھا فرات کے کنارے ایک لاشا کھڑا ہو کا آنکھیں کھول دی
उसने कहा बाप जख्मी है। कहा बाबा आप जख्मी हो गए? क्या चाचा अब्बास मारे गए? क्या हाँ बेटे? क्या भाई अली अकबर भी मारे गए? क्या हाँ? क्या कोई नहीं रहा? क्या कोई नहीं रहा? यार अली का कभी मार था। हर जमाने का इमाम उस नाम में भी नहा है। ले जाओ सो जाओ। तुम मुहाफिज़ नबूवत के, तुम मुहाफिज़ कलमे के। और ये कह गए कहा बेटा ये पैगाम है, मदीने जाना मेरे दोस्तों को मेरा सलाम है। और कहना ठंडा पानी पियो तो मुझे न भूलो, किसी गरीब की मुसीबत सुनो तो मुझे याद कर लो। सलाम तुम सबको होता है, इनका आखिरी सलाम पहुंचे। बच्चे घबरा गए, बहने हैरान हो गई। स्वामी से आले अबा वारी से पंचपड़े पास जा रहा है, अब कोई नहीं है, अब कोई नहीं है, अब क्या हो, अब क्या हो। एक मरतबा बहन ने सिर्फ इतना कहा कि कुछ अर्ज करूं, पर मैं चाहेगा बैठ जाइए। उसे निम्न अली बैठ गए, बैठ गए। तीन मरतबा सत्ते हुए, क्या जाओ ये माँ की वसीयत। जब ये ख्याल आया तो कहीं लड़ाओ नजदीक आए तो बाबू का दोष आ लिया, क्या ये बाबा की वसीयत। पर्दा उठाया, आवाज दी, हल नहीं लगती कोई लैया जवानी, कोई है मेरे घोड़े का लाने वाला। तो मैं अजाऊ किसी ने जवाब नहीं दिया। घोड़ा गर्दन डाले आया, आगे बढ़ के बहन ने रखा आपको सामा, भाई ने रखा अपने पाँव रखा, वो कुछ नहीं बबरंग घोड़े से कहा सुलझना आखिरी सवारी है, आखिरी सवारी है, अब मैं तो दूंगा।